आपको हमारे रमज़ान की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहती हूँ नाजरीन, आपकी मेज़बान रदा शैफी। और जी आगे बढ़ूँ इससे पहले सबसे पहले मैं आज की इस ट्रांसमिशन के इंग्रेडिएंट्स बता दूँ जो कि बहुत अहम है। स्पॉन्सर्स यानी कि मेरे जी हमारे साथ इस ट्रांसमिशन में शामिल है। हमारे साथ नसीम मसाले शामिल हैं, गुड मिल्क शामिल है। क्विज ने हमें स्पॉन्सर किया इस ट्रांसमिशन को। फूड स्पॉन्सर्स की बात करें तो कराची जायका हलीम हमेशा से जी मज़ेदार और स्कीमो आइसक्रीम ने हमें ये ट्रांसमिशन स्पॉन्सर किया है। साथ ही जी बहुत खूबसूरत से आज के वार्डरोब की बात करूं तो ये हमें भेजा है लाइबास क्लोथिंग ने। थैंक यू सो वेरी मच फॉर सेंडिंग अस दिस एंड मेकिंग दीज ब्यूटीफुल आउटफिट्स फॉर द होल ट्रांसमिशन। मैं बढ़ूंगी जी अपने मेहमानों की तरफ और मैं आती हूँ मुफ्ती मोहम्मद ज़ाहिद असलम रिज़वी साहब। मैं माज़रत से आपके वक्त हमारे पास आड़े आ रहा होता है, वक्त की कमी होती है, लेकिन बातें तो बड़ी खूबसूरत हम कर रहे हैं और हमारा जो मौजू होता है वो बड़ा दिलचस्प होता है कि उसके ऊपर सोशल मीडिया से पे भी हम देखते हैं कि लोग बहुत अच्छा फीडबैक दे रहे हैं हमारी ट्रांसमिशन का। ये हमारी एक बड़ी अल्लाह ताला का, रब ताला का, परवरदिगार का बड़ा शुक्र एहसान इस मालिक का कि आपको पसंद आ रही है ट्रांसमिशन और आप इसी तरह हमारे साथ बंधे रहें क्योंकि आपका होना बहुत ज़रूरी है और आपके फीडबैक का मुझे हमेशा इंतजार रहता है। तो मुफ्ती मोहम्मद ज़ाहिद असलम रिज़वी साहब आप बता रहे थे, हम बात कर रहे थे अदल इंसाफ की बात कर रहे थे। अच्छा मैं ये भी देखती हूँ थोड़ा सा इसमें ये भी ऐड ऑन करेगा कि शरीयत के हिसाब से और दीन इस्लाम के एतबार से हमारे पास सारे कानून बताए गए हैं कि अगर चोरी करता है कोई तो उसके हाथ काट दो, अगर कोई कत्ल करता है तो उसकी दियत, कसास, सारी चीज़ें हैं। खून का जो हिसाब है, आँख का बदला आँख, नाक का बदला नाक, इस तरह से सारी चीज़ें हमारे पास मौजूद है। लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि जो आम जिंदगी में यानी कि जो दुनियावी जिंदगी है उसमें तो रुख कुछ और ही नजर आता है इन चीज़ों का। जी बिल्कुल, जो मेरे आका ने रियासत मदीना बनाई थी, रियासत मदीना ऐन कुरान है। कुरान करीम ने आकर इंसान की बड़ी कदर कीमत बयान की है। कुरान ये कहता है वकतबना अलैहिम फीहा अन्न नफ्स बिन्नफ्स वल ऐन बिल ऐन वल अनफ बिल अनफ वल उज़ुन बिल उज़ुन वस्सिन्न बिस्सिन्न वल जुरूह किसास। कुरान ने तो इतने तक हकूक बयान किए हैं कि अगर किसी ने जान का बदला जान है, आँख का बदला आँख है, नाक का बदला नाक, कान का बदला कान, तो अगर किसी ने हदरा सा जख्म भी किया तो जख्म का बदला भी लिया जाएगा, किसास लिया जाएगा। और इसी तरह कत्ल का ये किसास है। तो रियासत मदीना ऐन कुरान है। कुरान के जो अहकामात हैं, चोर की सज़ा भी बयान की गई है और हर जुर्म की सज़ा बयान की गई है। रियासत मदीना को हमने अपनी सल्तनत में अगर लेकर आना है तो कुरान और हदीस को फॉलो करना पड़ेगा। रियासत मदीना की एक और बात मैं अर्ज करता चलूँ कि जो मुल्जिम और मुजरिम होता था, मुल्जिम और मुजरिम में फ़र्क होता है। मुल्जिम होता है जिस पर इल्ज़ाम हो, मुजरिम होता है जिसका जुर्म शवाहिदात की मौजूदगी में साबित हो चुका हो। तो रियासत मदीना का ये दस्तूर रहा कि जब कोई मुजरिम जुर्म करता और उसका जुर्म साबित हो चुका होता, गवाहों के सामने फिर उसको लाया जाता था कटहरे में, उससे पूछा जाता था कि हाँ भाई तुमने ये किया। वो इकरार करता था, इकरार के बाद फिर उस पर जो सजा थी वो उस पर लागू की जाती थी। लेकिन हमारी रियासत पाकिस्तान के अंदर इस चीज का बड़ा अलमिया है। हमारे यहाँ इस चीज की बहुत कमी है, बुहरान पाया जा रहा है। हमारे यहाँ क्या होता है कि मुजरिम भी बेचारा नहीं होता, खाली मुल्जिम होता है, उस पर इल्जाम होता है और हमारी जो हुकूमत है या हमारे जो पुलिस वाले हैं उसको जाके गिरफ्तार करते हैं और केस उसका बाद में चलता है। 2 साल के बाद जाके पता चलता है कि ये तो जी हमने बाइज़्ज़त तौर पर रिहा कर दिया इसको। तो रियासत मदीना में ऐसा नहीं था। वलीद बिन मुगीरा ये बदरी कैदियों में से थे। ये सीरत इब्न हिशाम पढ़े, सीरत हलबिया पढ़े, जो मैंने हवाले दिए उन्हीं के हवालों से अर्ज कर रहा हूँ। सीरत मुस्तफा देखें। और कलामी माफी आपकी इजाजत हो गई मुफ्ती साहब, आपकी इस बात से जो आप मुजरिम और मुल्जिम वाला जो फर्क बयान कर रहे हैं, वैसे सियासतदान बड़े खुश होंगे क्योंकि वो यही बात कर रहे होते हैं कि जी अभी साबित हुआ नहीं है जुर्म और पकड़ लिया और अंदर डाल दिया। यही चीज गलत है। बाहर के इंग्लैंड, बरतानिया, आपके इल्म में होगा बरतानिया, वहाँ पे ये होता है कि जब किसी के खिलाफ कोई अपना FIR या कोई इस तरीके की कोई दरखास्त पेश की जाती है तो वो पहले उसकी वेरिफिकेशन करते हैं, उसका पीछा करते हैं, देखते हैं। जब उनको यकीन हो जाता है ना कि जी अब ये मुजरिम बन चुके हैं, फिर पुलिस को भेजते हैं कि आप उठा के ले आओ। लेकिन देखिए ना मुफ्ती साहब, हम बाहर की मिसाल आज दे रहे हैं, क्यों देनी पड़ी हमें? हमारे तो मजहब ने बता दिया, जब हमारे तो दीन इस्लाम ने बता दिया, जब शरीयत ने बता दिया, जब उससे यानी कि दूरी है, जब ये इस तरह की चीजें हो रही है। बिल्कुल बिल्कुल इस्लाम से दूरी है। बस हमारे पास तो सब कुछ है, खजीना, हर चीज का खजीना मौजूद है। रब ताला ने अपनी बारगाह से हमें सारी चीजों का
علم بھیج دیا ہے، لیکن اس کو سمجھنے کے لیے شعور کی اور فکر کی اور اس چیز کی ضرورت ہے جو کہ ہمارے پاس کہیں نہ کہیں کمی نظر آتی ہے. جی میں یہ عرض کر رہا تھا، یہ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، مسلم میں بھی حدیث پاک ہے، فرمایا کہ استوصوا بالاساری خیرا، کہ جو آپ کے پاس قیدی جو آپ کا مجرم ہو کر آتا ہے آپ اس کے ساتھ بھی اچھائی کریں. شریعت اسلام کا اس کے ساتھ بھی اچھائی سے پیش آئیں. سیرت اہلبیہ کے اندر یہ بات موجود ہے. ولید بن مغیرہ فرماتے ہیں کہ جب میں بدر کے قیدیوں میں قید ہو کے آیا نا تو مجھے جن لوگوں کے سپورٹ کیا گیا تو وہ خود لکھتے ہیں، وہ خود کہتے ہیں کہ وہ اتنے اچھے تھے. آپ ایک طرف قیدی ہے، ایک طرف اس کے اوپر مسلط شدہ ایک حاکم ہے یا ان کی دیکھ بھال کرنے والے، جس طرح کہ ہم آج کے لفظوں میں پولیس کہتے ہیں. تو میرے آقا نے جو پولیس قائم کی تھی ان کے پاس شریعت کا علم تھا، ان کے پاس قرآن کا علم تھا، ان کے اندر انسانیت تھی، ان کے اندر اخلاق تھا. ولید بن مغیرہ کہتے ہیں کہ مجھے جب یہ گرفتار کر کے لے کے جا رہے تھے نا تو عالم یہ تھا، کہتے ہیں کہ وہ مجھے جو پولیس والے تھے آقا کے جو سپاہی تھے کہتے ہیں وہ خود پیدل چل رہے تھے اور قیدیوں کو انہوں نے سواری پر بٹھایا تھا. خود پیدل چلتے تھے، قیدی سواری پر ہوتے تھے. ہمارے کیا ہوتا ہے، ہلکے سی کوئی بات ہوتی ہے، آج کل جیسے لاک ڈاؤن چلتا ہے، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ سامنے کہیں پر بیچاروں کے ہفتہ بازار اتوار بازار لگا ہوتا ہے، غریب طبقہ مزدور لوگ بیچارے جو ٹھیلے لگا کے کھڑے ہوتے ہیں بیچارے، وہ فروٹ بیچ رہے ہوتے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ایک پولیس والا اترتا ہے، بدتمیزی کے سے بات کرتا ہے، اوے ادھر، اور اس کے ماں بہن کی گالی دینا ان کی عادت بن چکی ہے. پھر اس کے گریبان سے پکڑا اور اس کو جو ہے گریبان سے پکڑ کے اس موبائل کے اندر ڈالا. یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ یہ ریاست مدینہ نہیں ہے، یہ اسلام سے دوری ہے، یہ ظلم ہے. اگر یہ اپنے ماتحتوں پر ظلم کریں گے تو اللہ پھر ہمارے اوپر بھی ویسے حکمران مسلط کر دے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کیا ہی آپ نے بات کر دی، بڑی ہی ضروری اور اہم بات ہے. ظاہر سی بات ہے کہ ظلم کرنا تو کسی طور سے بھی جائز نہیں ہے. اگر آپ اپنے سے نیچے طبقے کے اوپر یا پھر اپنے آپ سے کسی کو یہ سمجھے خدا نخواستہ کہ کوئی آپ سے ظرف میں کم ہے یا ذات میں کم ہے اور آپ اس طرح کی سوچ رکھ کے کسی کے اوپر ظلم کریں کسی بھی لحاظ سے، چاہے وہ مالی ہی نہ ہو، کسی اور وجہ سے بھی کہ آپ سمجھیں کہ جی میری یہ منفرد خصوصیات ہے یا میں کسی چیز پر جو ہے وہ قابض ہوں کہ میں اس چیز کے اندر مہارت حاصل رکھتا ہوں یا کوئی بھی چیز ایسی ہے، اور اس کے تناظر میں آپ کسی کو اپنے سے نیچے یا کم سمجھیں تو یہ بالکل ہی انتہائی غلط چیز ہے. اور اس کا تو کسی طور سے بھی کہیں بھی ہمیں دین اسلام میں ایسا کوئی معاملہ نہیں ملتا. تو آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے. اور یہ مہینہ اس میں یہ بات کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ اس ایک مہینے میں آپ کی جو روٹین ہے، جو آپ کا معاملہ ہے، جو آپ کا اسکیڈول ہے وہ سیٹ ہو، تو تاکہ آپ پورے آگے سال اسی کے اوپر، انہی تعلیمات کے اوپر اپنی زندگی کو گزاریں. نہ صرف سال کو بلکہ وہ پوری زندگی کی، جہاں بات ہو رہی تھی کل بھی، کہ پوری زندگی کو گزاریں. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. نابیہ اقتدار بیٹھی ہیں. نابیہ کیسی ہیں آپ؟ اتنی چھوٹی سی ہیں آپ اور اتنی معصوم سی. آپ کیا کلام پیش کریں گی یہ بتائیں مجھے آج؟ لمیاتی پیش کریں گی. چلیں میں آپ کو بالکل کہوں گی کہ آپ بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. چلیں. لمیاتی نظیرک فی نظر، لمیاتی نظیرک فی نظر، مثل تو نہ شد پیدا جانا، جگ راج کو تاج توڑے سر سوڑے، جگ راج کو تاج توڑے سر سوڑے، تجھ کو ہی شہید و سرا جانا. البحر والا منچ تھا
बरसन हारे रिम झिम बरसन हारे रिम झिम बरसन हारे रिम झिम दो बूंद इधर भी गिरा जाना मंझधार में हूँ बिगड़ी है हवा मोरी नैया पार लगा जाना लमयाती नज़ीरू कफी नजर मिसले तुना शुद्ध पैदा जाना। बहुत मासूमियत के साथ पढ़ी थी, बहुत ही प्यारा पढ़ा नाबिया। जीती रहो खुश रहो तो मैं नाबिया इक़्तिदार थी हमारे साथ और बहुत ही प्यारे अंदाज से उन्होंने अदाई की, बहुत प्यारी थी, बहुत माशाल्लाह। और वो मेरे पसंदीदा अशारों में से इन्होंने जो अशार अदा किए बहुत ही खूबसूरत अंदाज में पेश किया। मैं मुफ्ती मोहम्मद ज़ैनुल तमज़ीज़ साहब आपकी तरफ वापस आऊँगी और चूँकि हम बात कर रहे हैं और मुझे मालूम है कि आप चाहते हैं कि अदल व इंसाफ के हवाले से जो है वो हम बात भी करें साथ, और चूँकि हम बता भी रहे हैं कि माशरे में किस तरह से जो सुधार है वो आ सकता है जो कि बिगड़ा हुआ है, और सुधार लाने के लिए किस तरह से आप चीज़ों को बेहतर बना सकते हैं रियासत मदीना को मद्देनज़र रखते हुए, उसकी तालीमात पर चलते हुए। और ये कोई इसमें गलत बात नहीं है, इसमें कोई दो राहें नहीं है, क्योंकि जो रब ताला ने, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दी चीज़ें, उन्हीं पे चलना हमारी ज़िंदगी का दिलो जान से सबसे अव्वलीन पैगाम भी यही होना चाहिए और हमारी कोशिश और मकसद भी यही होना चाहिए। क्यों मुफ्ती मोहम्मद ज़ैनुल तमज़ीज़ साहब? बेशक बिल्कुल ही, ये अगर इस मकसद से हट जाएंगे तो फिर तो हमारा मकसद ही फौत हो जाएगा। हमारे मकसद हयात ये है कि हमने निज़ाम मुस्तफ़ा पर चलना है। रियासत मदीना में हुजूर ने जब एक कानून बना के दे दिया हमें, तो हर चीज़ तैयार करके दे दी है ना, तो हमने उसी पर चलना है। तो अगर हम इससे इनहिराफ करेंगे, मुनहरिफ हो जाएंगे, तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन हमसे इनहिराफ फरमा लेंगे। अगर हुजूर ने काली कमली वाले ने कब्र में रुख अनवर मोड़ लिया कि मैं तो जानता नहीं हुई है, तो मुझे फॉलो नहीं करता था, मेरी बातें नहीं मानता था, तो हम कहाँ जाएंगे? हमारे तो 50 साल जिंदगी के अंदर सिर्फ इसी चीज़ की तैयारी करते हैं कि यार हमारी कब्र अच्छी हो जाए, कब्र के बाद आलम बरज़ख है, फिर आलम माशर आना है। तो ये जो 50-60 साल जिंदगी है ना, तो सिर्फ एक इम्तिहान की तैयारी करने के लिए हम आते हैं। यहाँ पर हमारे बच्चों को एग्जामिनेशन के हवाले से पहले बताया जाता है, तो भरपूर तैयारी करते हैं रात दिन, क्योंकि वो दुनिया के इम्तिहान होते हैं, पता भी नहीं होता कि यार सवाल क्या आने हैं। कुर्बान जा रसूलुल्लाह पर मेरे आका ने तो 50 साल, किसी को 60 साल, किसी को 80 साल दे दिए हैं, और पर्चे के अंदर आने वाले सवालात भी बता दिए हैं। क़यामत के दिन ये पूछा जाना है, और फिर भी पर्चे में आने वाले सवाल नहीं पता, उसके बावजूद भी जो है वो आंखें और मुंह मोड़ा हुआ है हमने। बिल्कुल, उसके ये बाद बंदे की नादानी है, बिल्कुल कि नादानी, वो गफलत में पड़ा हुआ है। जी बिल्कुल, ये गफलत है। और यही आंखें, यही मुंह, यही हाथ हमने अल्लाह रसूल की ताबेदारी से हटाए हुए हैं। यही आंखें, यही हाथ कल क़यामत के दिन जवाब देंगे और यही कलाम करेंगे, वतुकल्लिमुना अयदीहिम वतशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, कि हम इनके मुंह पर तारे लगा देंगे और ये हाथ बोलेंगे कि मालिक हमसे ये अच्छे काम तो नहीं करता था। ये पाँव खुद बोलेंगे कि हमसे चलकर ये मस्जिद में नहीं जाता था, मदारिस में नहीं जाता था, दीन इस्लाम की खातिर नहीं जाई, गुनाहों की तरफ जाता था। और ये जुबान बोलेगी कि मुझसे इसने कभी कुरान ही नहीं पढ़ा, और मुझसे कभी आगा के सुनाई नहीं की इसने, मुझसे कभी अच्छी बात नहीं निकाली इसने। और फिर उस वक्त जो है ना सारी हुज्जतें खत्म हो जाएंगी, हमारे पास कोई जवाब नहीं होगा। बस आमना के लाल आएंगे, वहां पर मोहम्मद अरबी आएंगे और वही खुद आके देखेंगे, हुजूर अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे, सामान 100 बरस कर पल की खबर। जी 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 जी, आगा अपनी मौत से कोई बशार नहीं है, कुल्लु नासिन ज़ाइक़तुल मौत, मर जाना है। तो अब यहाँ पर हम अपने मुआशरे में किस तरीके से रियासत मदीना लेके आ सकते हैं? तो अदलो इंसाफ को लाना पड़ेगा, फैसले फौरन करने पड़ेंगे, इंसाफ को मद्देनजर रखना पड़ेगा, गरीब अमीर को मद्देनजर रखने पड़ेगा। मदीना के अंदर जब लोगों को नौकरियां दी जाती थी ना, तो ये देखा जाता था कि ये जरूरतमंद है, वहां पर जरूरत को देखा जाता था, वहां पे ये नहीं देखा जाता था कि
اس کے بعد سلطنت کس ہے، یہ اس کے بعد مال کتنے، اس کے بعد دولت کتنی ہے، پیسے کتنے. ہمارے ہاں تو نوکری لینے کی آج کل تو نوکری بڑی مشکل ہو گئی ہے. گورنمنٹ کی نوکری کے کوئی بیچارہ اپلائی نہیں کرتا. اس کو پتا ہے کہ اگر میں اپلائی کرنے جاؤں گا تو کچھ ہونا تو ہے نہیں. کہنے میں وہی جا کے ہونا کہ یہ تمہارے اندر اس چیز کی کمی ہے. ریکوائرمنٹ ان کی کیا ہوتی ہے. میں مطالبہ یہ کرنا چاہوں گا یہاں پر اپنے K21 کے پلیٹ فارم سے کہ ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں، آپ اگر گورنمنٹ ملازمین کے اپنا گورنمنٹ کے ملازمین جن کو نوکری دینا چاہتے ہیں نا، اور بالخصوص ہمارے معاشرے کے اندر یہ جو پولیس ہے، پولیس کی نوکری میں میرے خیال سے ریکوائرمنٹ جو ان کی ہوتی ہے، میٹرک والے کو بھی پولیس میں لگا دیا جاتا ہے، FA والے کو بھی لگا دیا جاتا ہے. تو میں یہاں پر یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اسی ریکوائرمنٹ کے اندر یہ بات بھی ڈال دی جائے کہ جی اس نوکری کے اندر وہی لوگ مستحق ہوں گے جنہیں شریعت مصطفیٰ کا پتہ ہوگا. اس کے اندر وہی آئیں گے جو کم از کم 2-3 سال قرآن و حدیث پڑھ کر آئے ہوں، انہیں پتہ ہو کہ ہم نے ملزم اور مجرم کو کس طریقے سے پیش آنا ہے، کس طریقے سے ان کو ہاتھ ڈالنا ہے، کس طریقے سے بات کرنی ہے. اور اسی طریقے سے جو بھی ہمارے حکمران حضرات ہیں کسی کو بھی نوکری دینا چاہتے ہیں تو یہ چیز لازمی کر دی جائے کہ اس کو شریعت کا تو پتہ ہو، اس کو اسلام کا تو پتہ ہو. اور ہمارے لوگوں کو جو بڑی بڑی جگہوں پہ بیٹھ جاتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا. اور یہی چھوٹی سی بات ہے کہ کہیں پر اگر امام لگانا ہے تو اس کے لیے ضروری ہوگا کہ امام نے 12 بھی پڑھی ہوئی ہوں اور فاضل عربی بھی کیا ہو، فاضل فارسی بھی ہو، درس نظامی بھی ہو، یہ بھی ہو، وہ بھی، اور عمر بھی 28 سال ہو. تو اس عمر کے اندر اتنی ساری چیزیں کیسے حاصل ہوں گی؟ میرے تو ابھی 28 سال عمر ہے اور یہ تو اللہ کا خاص کرم ہو گیا ہے کہ 28 مکمل ہوئے ہیں اور 29 میں شروع ہوا ہوں، تو یہ ساری چیزیں کی ہوئی ہیں. لیکن کوشش یہ ہے کہ ہم نظام مصطفیٰ کے مطابق رسول اللہ کی نوکری مل جائے، یہی بہت ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. بہت خوبصورت بات آپ نے کی. اور چونکہ وقت ہم بڑھ رہے ہیں، مغرب کے وقت کی طرف بڑھ رہے ہیں، افطار کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو گھڑیاں بہت کم رہ گئی ہیں، اس ٹرانسمیشن کا وقت بھی اپنا کم ہے، اس لیے میں بڑھوں گی. محمد کامران نقشبندی ہمارے ساتھ موجود ہیں. کامران نقشبندی کیسے ہیں آپ؟ محمد کامران نقشبندی، میں چاہوں گی کہ آپ بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. میں یہ کلام کے آخر میں پیش کرتا ہوں. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا. اے نور خدا خواب میں آ جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا. پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا. مجرم ہوں جہاں بھر کا، محشر میں بھرم رکھنا، رسوائی زمانہ ہوں دو زخ سے بچا لینا، رسوائی زمانہ ہوں
کملی میں چھپا لینا مقبول یہ عرض میری، اے نور خدا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار